अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज रहीम यार खान के एक नए प्रोग्राम के साथ मैं और फयाज महमूद खान साहब हाजिर हैं। आज हमारे पास यहाँ पे एक इशू आया है और तशरीफ़ लाए हैं उज़ैर सदोज़ई साहब, जो कि BS इंग्लिश 3rd सेमेस्टर ख्वाजा फरीद ग्रेजुएट कॉलेज के स्टूडेंट हैं। तो इनसे आज कुछ गपशप करते हैं, इनसे पूछते हैं कि इनको क्या परेशानियाँ आ रही हैं यूनिवर्सिटी लेवल पे, क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं जिसकी वजह से लोगों के जो है बच्चों का जो मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है। तो मेरे साथ फयाज महमूद साहब मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। जी कंटिन्यू कीजिएगा फयाज साहब। बहुत शुक्रिया फैसल साहब, आपने आज जिस मेहमान को बुलाया है माशाल्लाह वो बहुत ही इंटेलेक्चुअल भी हैं और इस हवाले से बहुत इनका तजर्बा भी है और मुतासर स्टूडेंट में भी इनका शुमार किया जाता है। तो इस्लामी यूनिवर्सिटी की जानिब से आजकल उनकी ख़बरें जो है वो सोशल मीडिया पर बहुत गर्दिश कर रही हैं कि उन्होंने जो सेमेस्टर सिस्टम का आगाज़ किया है उसमें स्टूडेंट्स बहुत परेशान हैं। उनके सेमेस्टर सिस्टम में इतना कोई फॉल्ट है, मैनेजमेंट जो है उनकी वो फेल हो चुकी है। उन्हें समझ ही नहीं आ रही कि अगर हमने ये सेमेस्टर सिस्टम शुरू किया है तो इसके एग्ज़ाम्स क्यों लेट हो रहे हैं। तालिब इल्म 4 साल कोर्स का जो इनका 8 सेमेस्टर बनते हैं उसके अभी तक 2 सेमेस्टर के पेपर्स हुए हैं और उसका भी रिजल्ट जो है अभी वेटिंग में है। तो ये अगर इसी तरह इनका ये सिलसिला चलता रहा तो ये 16 साल में जाके इनका 8 साल में जाके इनका ये कोर्स मुकम्मल होगा और 8 साल का मतलब है कि 16 सेमेस्टर के अगर ये रिजल्ट इसी तरह लेट होते रहे तो फिर इनका मुस्तकबिल बिल्कुल ही तारीक हो जाएगा। ये लोग अपनी डिग्री के इंतजार में जॉब से भी जाएंगे और दूसरे बहुत सारे काम जो है इनके डिले हो जाएंगे। इस हवाले से उज़ैर सदोज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे पूछते हैं कि इस्लामी यूनिवर्सिटी का जो इशू चल रहा है, ये मुतासर स्टूडेंट भी हैं, तो ये हमें इसकी बेस बताएं कि आखिर क्या वजूहात हैं। क्या कॉलेज की जानिब से कोई फॉल्ट सामने आ रहा है या इस्लामी यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट या कंट्रोलर इम्तिहानात की जानिब से फॉल्ट आ रहा है? तो जी उज़ैर साहब। जी, सबसे पहले फयाज भाई आपका और फैसल भाई आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने हमारे मसले को समझा और इसको हाईलाइट करने के लिए हमें यहाँ बुलाया। बहुत शुक्रिया जी आपका। दूसरी बात, अब अगर आते हैं हम अपने मौजू की तरफ, तो मेरा नाम उज़ैर खान सदोज़ई, मैं ख्वाजा फरीद ग्रेजुएट कॉलेज में BS इंग्लिश 3rd सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ। हमारा कॉलेज इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर से एफिलेटेड है। हमारा सेशन 2023-27 है। तो इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने जो हमें शेड्यूल दिया था उस शेड्यूल के मुताबिक अब तक हमारे 4 सेमेस्टर्स कंप्लीट हो चुके होते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। 4 सेमेस्टर क्या कंप्लीट होने थे, अभी तक सिर्फ 1 सेमेस्टर कंप्लीट हुआ है। 2nd सेमेस्टर का अभी तक रिजल्ट नहीं आया। मैं आपको बताता चलूँ कि अप्रैल 2025 में हमने 2nd सेमेस्टर के फाइनल्स दिए थे, अभी तक उसका कोई रिजल्ट का आता पता नहीं है। जून 2025 में हमारा 3rd सेमेस्टर कंप्लीट हो चुका था। जून 2025 से हम घर बैठे हैं इस आस पर कि हमारे 2nd सेमेस्टर का रिजल्ट आए और 3rd सेमेस्टर के फाइनल की कोई डेट आए ताकि हम इम्तहान दें और 4थे सेमेस्टर में मूव करें, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब ये इशू लेकर हम अपनी इंतज़ामिया के पास गए, इंतज़ामिया से मुराद हमारे जो कॉलेज फैकल्टी है और जो स्टाफ है, ख़ुसूसन प्रिंसिपल साहब से जब हमने इस मौजू पर बात की तो उन्होंने पहले तो हमारे साथ ताउन किया, हमारे मसले को समझने की कोशिश की, क्योंकि वो जानते हैं बखूबी कि ये आज का मसला नहीं है। 2019 से ये मसला मुस्तकिल चलता आ रहा है। इस्लामी यूनिवर्सिटी का ये जो रवैया है 2019 से जितने भी एफिलेटेड कॉलेजेस हैं उनके साथ तिफले हराम वाला है, ये कोई नई बात नहीं है। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि वाहिद हमारा कॉलेज ही इनसे एफिलेटेड नहीं है। देयर आर 200+ कॉलेजेस जो एफिलेटेड हैं इस्लामी यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर से, जिनमें पढ़ने वाले लाखों स्टूडेंट्स का मुस्तकबिल इस्लामी यूनिवर्सिटी की हट धर्मी, नाअहली और इनकी नाकिस पॉलिसी की नज़र हो चुका है। अब न जाने इनके, अब जब भी हम इनकी तरफ शिकायत लेकर जाते हैं तो ये कहते हैं कि वी आर रनिंग आउट ऑफ रिसोर्सेज। मुझे ये बात नहीं समझ आती कि 200+ कॉलेजेस जिस यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड हैं, जो इनको इतना बड़ा रेवेन्यू जनरेट करके दे रहे हैं, वो यूनिवर्सिटी ये बात कर ही कैसे सकती है कि वी आर रनिंग आउट ऑफ रिसोर्सेज? सवाल ये पैदा नहीं होता। अब अगर हम बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस की जो एफिलेटेड इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से, तो उन तमाम कॉलेजेस में ख्वाजा फरीद ग्रेजुएट कॉलेज वाहिद इदारा है जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू पैदा करके दे रहा है इस यूनिवर्सिटी को। तो आप खुद हिसाब लगा लें कि गवर्नमेंट कॉलेजेस में से ख्वाजा फरीद एक ऐसा इदारा है जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है। उसके स्टूडेंट्स के साथ यूनिवर्सिटी का ये रवैया है, तो बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कैसे रवैया होगा?
خیر جب یہ مسئلہ لے کر ہم پرنسپل صاحب کے پاس گئے تو انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی کہ آپ کا جو مسئلہ یہ حل ہو جائے گا. اسی وقت انہوں نے ہماری جو بات کروائی کنٹرولر ایگزامینر اسلامی یونیورسٹی آف بہاولپور سے, ان سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی یہ ان کو کوئی زیادہ اپنے حقوق کی پڑی ہوئی ہے, ایسے شو ڈال رہے ہیں. 2 سالوں میں 3 سیمیسٹر ہونے تھے, ہمارے اپنے بچوں کے 3 ہوئے ہیں, باقی جتنے ایفیلیٹڈ کالجز ہیں ان کے بھی 3 ہوئے ہیں. ہم نے تب وہ بات مان لی کہ شاید ہو سکتا ہے اسی طرح سے ہو. تو انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی کہ جتنے بھی پائپ لائن میں ایگزامس پڑے ہوئے ہیں جو اسکیجولڈ ہیں ہم نے صرف لینے, ہم سیلاب کی وجہ سے ہمارا سسٹم ٹیمپریری ڈسٹرب ہو گیا, یہ انہوں نے ہمیں بتایا. کچھ دنوں بعد جب ہمارے جو کچھ دوست ہیں, کچھ عزیز ہیں جو اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور میں ڈائریکٹلی پڑھتے ہیں, ان سے جب ہم نے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں. 23-27 سیشن ان کا, 23-27 سیشن ہمارا ہوا صرف 1 سیمسٹر. ان کے اپنے بچوں کے سر 4 سیمسٹرز کمپلیٹ ہو چکے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے اپنے بچے 23-27 سیشن والے اس وقت 5ویں سیمسٹر میں پڑھ رہے ہیں اور اگلے مہینے ان کا مڈس بھی ہو جائے گا, جبکہ ہم ابھی تک 1 سیمسٹر ہمارا کمپلیٹ ہوا ہے, 2nd سیمسٹر کا رزلٹ نہیں آیا, 3rd سیمسٹر کی فائنل کی ڈیٹ نہیں ہے, 4th سیمسٹر تو آپ بھول ہی جائیں. تو یہاں پھر جب ہم نے پرنسپل صاحب سے بات کی, پرنسپل صاحب نے ہمیں کہا جی ایسے ہی ہوگا, ہمارے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, ہم تو یونیورسٹی کے محتاج ہیں. تو یہاں میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان والدین سے جن کے بچے ایفیلیٹڈ کالجز میں, خواہ وہ پرائیویٹ کالجز ہیں خواہ وہ گورنمنٹ کالجز ہیں, جو پڑھ رہے ہیں, جب بھی آپ اپنے بچے کو کسی ایفیلیٹڈ ادارے میں ایڈمیشن لے کر دیں تو پہلے دن ان سے ریٹن اسٹیٹمنٹ لیں کہ اگر تو آپ 4 سال میں یہ BS پروگرام پورا کروا سکیں تو ٹھیک, ورنہ ہم اپنے بچوں کا مستقبل برباد کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اگر آپ کے پاس پڑھوا کر ہم نے اپنے بچوں کو 6 سال یا 7 سال میں ڈگری کمپلیٹ کروانی ہے, اور جب ہم آپ کے پاس شکایت لے کر آتے ہیں آپ کہتے ہیں تو ہمارے تو ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس تو کوئی اختیار ہی نہیں ہے, تو آپ کالجز کھول کر کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ وہ ڈگری چلائیں, وہ پروگرام کروائیں جو آپ کے اختیار میں, آپ انٹر کروائیں, ایسی چیزیں کروائیں آپ جو آپ کروا سکتے ہیں. جو چیز آپ کے اختیار میں نہیں ہے آپ لاکھوں روپے فیسوں کی مد میں لیتے ہیں. بچے جب آپ کے پاس آتے ہیں آپ سمجھیں ہمارے تو اختیار میں کچھ نہیں ہے, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, یونیورسٹی نے کرنا ہے جو کرنا ہے. تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ جو فیس ہم آپ کو دے رہے ہیں اس میں 10-15 ہزار کا اضافہ ہوگا نا, وہ اضافہ کر کے ہم ڈائریکٹ یونیورسٹی میں نہ پڑھ لیں, چلو کم از کم وہ ہمیں 4 سالوں میں تو یہ پورا کروا دے گی. اچھا زہیر صاحب مجھے یہ بھی تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ ٹوٹل کتنے اسٹوڈنٹس ہیں جن کے ساتھ یہ پرابلم ہو رہا ہے, اور اس میں آیا کہ بچیاں بھی ہیں جن کے ساتھ بھی جن کے پیپر نہیں ہو رہے ہیں, تو کتنی تعداد ہے؟ دیکھیے جی, میں صرف اپنی کلاس کی بات کروں تو جب ہمارا سیشن شروع ہوا تھا 1st سیمسٹر میں ہمارے 105 کے قریب اسٹوڈنٹس تھے, ٹھیک ہے, صرف مارننگ کلاس کی میں آپ کو بات کر رہا ہوں, صرف مارننگ کلاس کی. لیکن جو انہوں نے رویہ ہمارے ساتھ رکھا, پہلے سیمسٹر میں ہماری جو اسٹرینتھ تھی وہ کم ہو کے 90 پہ آ گئی, دوسرے سیمسٹر میں وہ جو ہماری اسٹرینتھ ہے وہ کم ہوتی ہوئی 70 پر آ گئی ہے. اور اب یہ فور شیور ہے کہ 3rd سیمسٹر کے جب ایگزامس دیں گے ہماری یہ اسٹرینتھ 50 پر آ جائے گی, اور یہ ضروری ہے, یہ ہوگا جب بچوں کو آپ ٹائملی ان کے پیپر ہی نہیں لیں گے, آپ ان کو رزلٹ ہی نہیں دیں گے تو بچے کیا کریں گے, کوئی نہ کوئی متبادل راستہ تو ڈھونڈیں گے. جی اس طرح سے یہ سسٹم چل رہا ہے ان کا, جو کہ انتہائی ناقص سسٹم ہے اس یونیورسٹی کا, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. 2019 سے یہ معاملہ چل رہا ہے, 19 گیا, 20 گیا, 21 گیا, 22 گیا, 23 ہمارا گیا, 24 گیا, اب یہ 25 میں ہم بیٹھے ہیں. 25 میں بھی ابھی بھی ان کے وہی مسائل ہیں جو 2019 میں جو کہی بات وہ آج تک اسی پر قائم ہے, ان کی ہٹ دھرمی ختم نہیں ہو رہی. ہم نے سٹیزن پورٹلز پر بھی بے شمار کمپلینس کی ہیں, ہم نے CM پورٹل ڈائریکٹ جو ہے وہاں بھی بے شمار شکایتیں کی ہیں, ہم نے اپنے کالج کی بھی منتیں ترنے کی ہیں, ہم نے اسٹرائکس بھی کی ہیں, ہم نے سوشل میڈیا پر کمپین بھی چلائی ہوئی ہے, لیکن یونیورسٹی کے کان پر کوئی جون نہیں رینگ رہی. وہ اس طرح سے سن رہے ہیں, کہتے ہیں آپ جو مرضی کریں, ہم نے کوئی غور ہی نہیں کرنا آپ کی طرف. میں آپ کو بتا رہا تھا انہوں نے سیلاب کو بنیاد بنایا, جب ہمیں انہوں نے نعروں پر ٹرخا دیا, تو ہمارے لیے سوال ہے کہ اگر سیلاب نے ایفیلیٹڈ کالجز کے بچوں کو متاثر کیا ہے, ان کے ایگزام اسکیجول کو متاثر کیا ہے, تو آپ کے اپنے بچوں کے ایگزام اسکیجول کو کیوں نہیں متاثر کیا؟ اپنی یونیورسٹی کے, آپ کے جو اپنے یونیورسٹی کے بچے ہیں ان کا رزلٹ کیوں نہیں متاثر ہوا؟ وہ کیسے 4 سیمسٹر کمپلیٹ کر کے آپ 5 سیمسٹر میں پہنچ گئے ہیں, جبکہ سیشن ہمارا سیم ہے. اب جب 3 سیمسٹر کا فاصلہ آپ نے پیدا کر دیا ہے ہمارے اور ان کے درمیان, کیا گارنٹی ہے کہ آپ وہ فاصلہ ہمارا پورا کروائیں گے؟
क्या गारंटी है कि आप हमारा BS 4 साल में कंप्लीट करवाएंगे? क्या गारंटी है? कोई भी गारंटी नहीं है। इनकी तरफ से कोई भी सॉलिड स्टेटमेंट नहीं है, ना ही ये हमारे मसाइल हल करना चाहते हैं। ये तो हमें 2023-27 सेशन आ रहे, हमारा एक सेशन है 21-25 हमारे ही कॉलेज का, ख्वाजा हफीज ग्रेजुएट कॉलेज का। 25 में उनका BS कंप्लीट हो जाना था, लेकिन अब जाकर सितंबर में जाकर उनके 6 सेमेस्टर का जो है वो डेट शीट आई। आप खुद अंदाजा लगाएं, 4 साल हो गए हैं उनका जो स्केड्यूल, जो इन्होंने टाइम पीरियड दिया था यूनिवर्सिटी ने 21-25 को, उनके मुताबिक तो अब तक 8 सेमेस्टर कंप्लीट हो चुके होते हैं।